बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अभी भारत पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात और उसके बाद आने वाले जो विजुअल्स हैं, उसके आने वाली तफसीलात हैं, उसके शौक से भी बाहर नहीं आया था कि नाज़रीन एक और बड़ा वार जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने कर दिया। और भारतीय मीडिया, जो गोदी मीडिया है, उसके ऊपर इस वक्त कोहराम मचा हुआ है कि आखिर ये हो क्या गया। नाज़रीन, भारत पर 100% टैरिफ आयद कर दिया गया है। ये किन चीज़ों के ऊपर, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि भारत को एक और झटका कि भारत के अहम तरीन इत्तेहादी ने भी उसको झंडी करवा दी है, उसका साथ छोड़ दिया है। रूस की तरफ से बड़ा झटका लगा है नाज़रीन भारत को। इसकी तमाम तर डिटेल्स और नाज़रीन पाकिस्तान रॉकेट फोर्स के हवाले नया हथियार कर दिया गया, नया मिसाइल किया गया है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, भारत ने अपने जो मिग तैयारे हैं, 20 मिग तैयारे वो ग्राउंड कर दिए हैं। यानी भारतीय एयरफोर्स जो है वो तनज़ुली का शिकार आए दिन होती जा रही है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत को एक के बाद एक झटका लग रहा है। भारतीय मीडिया के ऊपर इस वक्त चीज़ें डिस्कस क्या हो रही हैं कि अमेरिका को मिनरल्स चाहिए, पाकिस्तान ने उन्हें वो ऑफ़र कर दिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल चाहिए था, पाकिस्तान ने कहा था ठीक है जी, हम इसकी हमायत करते हैं। यानी पाकिस्तान इतना स्मार्टली खेल रहा है कि जो अमेरिका को चाहिए और बदले में अमेरिका जो पाकिस्तान को चाहिए वो दे रहा है। और पाकिस्तान से उसे अमेरिका से क्या चाहिए, वही नाज़रीन जो एक सपोर्ट इस वक्त अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को दी जा रही है। और एक आलमी ताकत जिसके ये जो सदर हैं, यहाँ तक कि जो तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान है, उनके साथ बैठे हुए भी जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें भी उसने इस तरह के मामलात किए कि जिसमें उसने बड़ी चुभती हुई बातें जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप ने की। वो इलेक्शन चोरी के हवाले से उसने बात की और उसके बाद उसने जो शाम के ऊपर कब्जे के हवाले से वो तमाम तर चीज़ें जो हैं बहरहाल वो एक चुभते हुए अंदाज में डोनाल्ड ट्रंप ने की। लेकिन पाकिस्तान के साथ एक तो मुलाकात में सहाफ़ी भी मौजूद नहीं थे और दूसरा जिस तरह की तस्वीरें और वीडियो सामने आई वो भारत को आग लगाने के लिए काफ़ी थी। उन्होंने कहा जी कि जहाँ पे मोदी को बुलाया नहीं जा सकता वही अमेरिकी सदर जो है वो लंच पे बुलाता है पाकिस्तान के आर्मी चीफ को, वही जो है वो पाकिस्तान को जफियाँ डाल रहा है। ये हो गया तो जो डोनाल्ड ट्रंप, ये जो भारत ने इतना पैसा खर्च किया था वहाँ पे लॉबिंग करने के लिए, वो सारे का सारा नाकाम हो गया। इनको किसी ने लिफ्ट नहीं करवाई। भारतीय मीडिया के ऊपर कोहराम मचा हुआ। नाज़रीन, इसके बाद जो बड़ा कोहराम मचा वो ये है कि भारत की जो मेडिकल मसनूआत हैं उनके ऊपर 100% टैरिफ जो है वो ट्रंप ने आयद कर दिया। और भारत के ऊपर तो ये बम की तरह गिरा नहीं जी कि शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है, मुलाकात होती है तो भारत के खिलाफ एक्शन होना शुरू हो जाता है। तो उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान है वो बड़ी क्लोज आपस में उनके रिलेशंस हैं और मुमकिन तौर पे अब ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान का दौरा भी करने जा रहे हैं। ये भी बातें हो चुकी हैं और ये अगर होता है तो नाज़रीन आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी कुछ टाइम पहले जो भारत उनका अहम इत्तेहादी है, क्वाड इत्तेहाद जो 4 ममालिक है जिसमें चाइना को टक्कर देने के लिए इन्होंने जापान है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका और इंडिया का इत्तेहाद एक बनाया था क्वाड इत्तेहाद। और उस क्वाड इत्तेहाद के इजलास में भी अमेरिकी सदर ने आने से इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा कि मैं भारत नहीं जाऊँगा। और अब शायद भारत को आग लगाने के लिए, भारत को मज़ीद तत्ते तवे पे बिठाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान का दौरा भी कर डालें। एक तो नाज़रीन अक्टूबर के अंदर मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान वो शेड्यूल्ड हो गया है और ये अक्टूबर की कौन सी डेट है ये फाइनल होना है। इसके साथ ही नाज़रीन जो दीगर सरबराहान मुमलिकत हैं वो भी पाकिस्तान के दौरे पे आएंगे। तो ये भारत के लिए इस वक्त बहुत बड़ा शौक है। और दूसरी जानिब नाज़रीन जो रशिया है उसने एक वहाँ पे वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस बुलाई जिसके बारे में प्रीवियस व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था। तो उसमें नाज़रीन रशिया ने जो भारतीय स्पॉन्सर्ड तंजीमें हैं जिसमें BLA और BLF मजीद ब्रिगेड है वो सारे, उनके ऊपर पाबंदी लगाने और उनके हाइड आउट्स और उनके जो फंडिंग के ज़राए हैं उनको बंद करने के लिए भारत के ऊपर डायरेक्टली बात की थी कि भारत जो है ये इसकी आपको पता है कि इसके पीछे सारी फंडिंग भारत कर रहा है, भारत ही इसको टोटल सपोर्ट कर रहा है, भारत ही इसका मेन जो फाइनेंसर है वो है।
تو اب بھارت کو یوں کہہ لیجیے کہ ان کے اپنے قریبی دوست نے بھی جھٹکا دے دیا ہے، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو کے یہ دہشت گردی کو ختم کرو افغانستان سے کہا ہے، اور اگر تم نے ختم نہیں کی تو اس کے جو آنے والے جو اس کے ریزلٹس ہیں اس کو بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو ناظرین، بھارت کو ہر طرف سے جوتے پڑ رہے ہیں، ہر طرف سے ان کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے۔ مکمل طور پہ بھارت اس وقت اپنے تئیں بڑے جو ہے وہ اس نے اگنی پرائم کا تجربہ کر لیا، تو اس نے میسج دے دیا، تو یہ کر دیا۔ اس وقت ان غباروں میں ہوا جو ہے وہ نکل چکی ہے۔ یہ جو لمبے چوڑے دعوے کیا کرتے تھے وہ دعوے ناظرین یہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی جنگ سے پہلے کے اس کو سوٹ کرتے تھے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ اب بالکل یہ دعوے نہ تو اسے سوٹ کر رہے ہیں، نہ ہی وہ قابل قبول ہیں دنیا کو، کیونکہ امریکہ کو پتہ چل گیا کہ اس کاغذی شعر کو جو اس نے ہوا بھر بھر کے یہاں تک پہنچایا ہے یہ تو اس قابل ہی نہیں تھا۔ اصلی جو مرد میدان ہے وہ تو پاکستان ہے، اور پاکستان کے ساتھ اب وہ اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ باوجود اس کے کہ پاکستان وہاں پہ اسرائیل کے خلاف کھڑا ہوا ہے، پاکستان نے واضح طور پہ موقف اختیار کیا ہے امریکہ کا یہاں پہ جو افغانستان میں آگے بگرام ایئر بیس پر جو ہے وہ اپنے قدم جمانے کی مخالفت کی ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ پاکستان پہ مہربان ہے۔ یہ بڑی اور اہم ترین چیز ہے۔ اور ناظرین، یہی چیز جو ہے وہ بھارت کو ہضم نہیں ہو رہی کہ پاکستان کے پاس آخر کون سی گدڑ سنگھی ہے پاکستان کے وزیر اعظم کے پاس کہ وہ پچھلے 4 مہینے میں پوری دنیا میں پاکستان چھا گیا، پاکستان کے موقف کی حمایت پوری دنیا کرے، اور جس طرح سے پاکستان کے پرائم منسٹر نے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے کہا کہ قطر ہے، اس کے بعد عرب امارات ہے، سعودی عرب ہے، اس کے بعد UN سیکیورٹی کونسل کو بھی اس نے شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے ہمارا جو موقف تھا اس کی حمایت کی، اور ہم نے بھارت کو دھول چٹائی ہے، ہم نے بھارت کو ان کے ساتھ جہاز جو ہے وہ تباہ کیے، لیکن اس کے باوجود ہم چاہیں گے کہ ہم امن کی جانب بڑھیں، اور جس طرح سے ہم نے جنگ میں جیت حاصل کی ہے ہم امن میں بھی جیت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی اور اہم ترین چیز تھی، یعنی بھگو کے جوتے مارے گئے، اور واضح طور پہ انہیں کا میسج دے دیا گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا جو ہے پنگا کرنے کی کوشش مت کرنا، ادروائز پاکستان تمہیں اس طرح سے جواب دے گا جس کے بارے میں تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہماری جو امن کی خواہش ہے اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے، یہ سب سے بڑا میسج پاکستان نے دیا۔ اور پھر بڑی طاقتوں کے ساتھ کھڑے ہو کے جو میسج دیا، امریکہ، چائنا، روس، دنیا کی 3 بڑی طاقتیں ہیں ناظرین، اور یہ تینوں بڑی طاقتیں پاکستان کے اس وقت صدقے واری جا رہی ہیں، اور اس کی وجہ پاکستان کی ایک بڑی زبردست اس وقت سفارتی حکمت عملی ہے، اور دوسرا پاکستان کا اس وقت جو پاکستان نے غیر معمولی اقدامات اٹھائے ہیں، بڑے بولڈ اقدامات اٹھائے ہیں۔ اور ناظرین، آپ ذرا پاکستانی قیادت کی جو باڈی لینگویج ہے اس کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان اس وقت فل آن جو ہے وہ کہتے ہیں حسن جب آتا ہے تو نزاکت آئی جاتی ہے۔ تو جب دنیا آپ کو پریز کر رہی ہوتی ہے، دنیا کو آپ کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس وقت آپ کو بھی اندازہ ہو جاتا ہے۔ اب مشرق وسطیٰ کے اندر پاکستان کی موجودگی امریکہ کے لیے بڑی اہم ہے۔ امریکہ ایسے ہی پاکستان کی جو ہے وہ یہ اتنی فرینکنس نہیں دکھا رہا، بلکہ اسے پتا ہے کہ پاکستان کا یہاں پہ موجود ہونا اس کی جو اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ اربوں نے کرنی ہے، تو وہ پاکستان کو اعتماد میں لے گا، اور پاکستان جو ہے اس کے لیے راستے ہموار کرے گا، اور چائنا کی جانب اس کو لے کے جاتا ہے، نہیں جاتا، خود ان کی سیلف پروڈکشن کرواتا ہے۔ تو یہ آنے والے دنوں کے اندر جو بھی معاملات ہیں اس کا کریڈٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پاکستان کو جائے گا۔ اسی وجہ سے امریکہ ہے یا روس ہے یا چائنا ہے وہ پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ۔ اس کے بعد ناظرین، چائنا کے اندر جو ایک دفاعی نمائش ہے اس کے دوران اس میں پاکستان نے ایک نیا ہتھیار جو ہے وہ پاکستان راکٹ فورس کے حوالے کیا ہے، اور اس کو نمائش میں رکھا گیا۔ اس کی چیزیں جو ہے ابھی ڈی کلاسیفائڈ نہیں کی گئی کہ یہ کس قسم کا میزائل ہے، لیکن ناظرین یہ ایک بڑا خوفناک قسم کا میزائل بھارت کے لیے ہے جو پاکستان راکٹ فورس کے حوالے کیا گیا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔